अल्लाह का पैगाम दीनी प्रोग्राम देखने के लिए वो सऊदी अरब का वाक़या है। सऊदी अरब के जो ट्रैफिक पुलिस के एक ऑफिसर थे बड़े, खालिद हरबी उनका नाम है। वो कहते हैं कि हमको ख़बर मिली कि मक्का रोड में एक बहुत एक्सीडेंट हो गया भयानक। तो हम लोग जब वहाँ पहुँचे तो और भी लोग वहाँ पहुँच गए थे। जब वहाँ पहुँचे तो देखे जो हादसा हुआ, एक्सीडेंट हुआ, उसमें मिस्री फैमिली थी, वो मिस्र के रहने वाले थे, सऊदी अरब में ड्यूटी पर थे। तो शौहर और बीवी और उसके 2 बच्चे, ये लोग थे। वो कार में एक्सीडेंट ऐसा हुआ कि वो आदमी जो था वो जगह में ख़त्म हो गया, उसका सर कुचल गया बुरी तरह। लेकिन एक तरफ जो आदमी जो है उसका सर कुचल गया, वो मतलब बहुत ख़तरनाक हादसे का शिकार हुआ, वहीं ख़त्म हो गया। उसकी बीवी और दोनों बच्चे सलामत रह गए। अल्लाह की कुदरत कि वो 3 लोग सलामत रह गए। कहते हैं जब हम लोग वहाँ पहुँचे तो बाप की लाश पड़ी है और वो दोनों बच्चे जो हैं बड़े रो रहे थे और वो बार बार बाप की लाश से जाकर लिपट जाते थे। और जो पुलिस वाले थे वो बार बार उनको लाएं पकड़ के फिर तसल्ली दें, समझाएं। वो थोड़ी देर, अब जाहिर सी बात है कि बाप की लाश पड़ी है तो तकलीफ़ होगी, वो बच्चे फिर जाके लिपट जाएं उससे। और काबिल ज़िक्र बात यह है कि वो खातून जो थी, जो बेवा हो चुकी हैं, वहीं रोड के किनारे पर बैठी हैं और बड़े सब्र का मुजाहरा कर रही हैं। और सिर्फ उनकी ज़ुबान से एक जुमला निकल रहा है, हर हाल में अल्लाह का शुक्र है, हर हाल में अल्लाह का शुक्र है। अब सोचिए, दियार गैर में है, दूसरे मुल्क में है, उनके अलावा फैमिली का कोई मेंबर वहाँ नहीं है। शौहर जो है रोड पर, उसकी लाश पड़ी है और वो बेवा औरत कितने सब्र का मुजाहरा कर रही है कि वो बैठकर बोल रही है कि अल्लाह का हर हाल में शुक्र है। कहते हैं कि बड़ी हैरत हुई उसके सब्र को देखकर। और वो बच्चे जो थे, जो बाप की लाश से बार बार लिपट जा रहे थे, मैं उनको समझा रहा हूँ, दूसरे लोग समझा रहे हैं, मानते नहीं थे। उनकी कैफियत को देखकर मैं भी बहुत रोने लगा। अब पुलिस ऑफिसर हैं लेकिन कहते हैं कि मुझे बहुत रोना आने लगा, उनकी तरह मैं भी बिलक कर रोने लगा। तो मेरे साथियों ने समझाया कि सर आप ये क्या कर रहे हैं, हमको तो बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है कि ऐसे हादसात के मौके पर आपको अपने चेहरे को संभालना है, आपके एक्सप्रेशंस भी ऐसे नहीं आना चाहिए कि जो उसका असर उन पर हो, आपको अपने आप को कंट्रोल करना, और आप तो खुद रो रहे हैं। तो वो कहते हैं उनके समझाने का असर भी मुझको नहीं हो रहा था, मैं बहुत ज़्यादा रोने लगा। बिलाखिर मेरे साथियों ने मुझको गाड़ी में बिठा के घर पहुंचा दिया कि आप जाइए घर। फिर घर में जाकर अपनी बीवी से मैंने वो सब हादसा सुनाया। मेरी बीवी भी बोलते हैं बड़ी नेक खातून है। दूसरे दिन जब ऑफिस पहुंचा तो मालूम हुआ कि वो दोनों बच्चे और उनकी माँ, थोड़ा बहुत लगा था उनको, तो वो हॉस्पिटल में, लाश भी जो है हॉस्पिटल में पहुंचा दी गई कानूनी कार्रवाई वगैरह करने के लिए। दूसरे दिन जब मैं ऑफिस पहुंचा तो जब ये खबर मालूम हुई तो मैं अपनी बीवी को लेके हॉस्पिटल पहुंचा। कहते हैं कि मेरी बीवी बड़ी नेक भी थी, नेक भी है, और अल्लाह ने सारी नेमतें हमको नवाजा है, खूब अल्लाह ने दिया है। साल में 2 मरतबा दूसरे मुल्क में घूमने भी जाते हैं, अल्लाह ने सारी आसानियाँ दिया है। लेकिन बस एक नेमत से महरूम है, अल्लाह ने 18 साल हो गए शादी को, औलाद नहीं दिया। 18 साल गुजर गए, औलाद नहीं है। तो कहते हैं बस एक ही नेमत से महरूम थे। सारे डॉक्टर्स को दिखा दिए लेकिन सब जगह से बस जवाब यही था कि तुम्हारी बीवी माँ बनने के लायक नहीं है, माँ नहीं बन सकती। तो कहते हैं हम उम्मीद छोड़ दिए और अल्लाह के इस फैसले पर राज़ी हो गए। लेकिन ये नेमत से महरूम थे, उस पर अल्लाह के फैसले पर खुशी का इज़हार करके राज़ी होकर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। वो खातून मेरी बीवी जो है बड़ी नेक है। कहते हैं उसको लेकर, अपनी बीवी को लेकर मैं हॉस्पिटल पहुंचा। मेरी बीवी उस बेवा खातून से बात करते रहीं, उनको तसल्ली दी, उनको दिल बहलाई, और मैं उन बच्चों के साथ खेलते रहा। कुछ तोहफे वगैरह भी बच्चों के लिए लेके गए। काफ़ी देर उनके पास रहे। आने के वक्त हमने उस खातून से पूछा, उनसे जो बेवा हो चुकी हैं, कि हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं। तो कहा कि अगर आप मदद कर सकते हैं तो इतना कीजिए, हमारे मिस्र जाने का इंतज़ाम कर दीजिए। मिस्र जाने के लिए इंतजामात कर दी। तो बोलते हैं 1 हफ्ते की मैंने छुट्टी ले लिया ऑफिस से, उनके लिए सब टिकट वगैरह और जो भी इंतजामात सब करने के बाद 1 हफ्ते तक हम उनकी मतलब साथ में भी रहे, उनके इंतजामात किए। 1 हफ्ते बाद जब एयरपोर्ट में हम उनको छोड़ने गए तो दिल बहुत गमगीन था, छोड़ने उनको जा रहे थे तो वो चले गए अपना मुल्क, मिस्र चले गए। जाते जाते मेरी बीवी ने, हमने उनको शॉपिंग भी करा दिए, बच्चों को बहुत सारे सामान भी दिला दिए। मेरी बीवी ने एक लिफाफा उस खातून को दे दिया जिसमें एक बड़ी रकम थी,
تاکہ جب یہ مصر پہنچے تو ان کو پریشانی نہ ہو, ان کا معاملہ حل ہو جائے. کہتے ہیں کچھ دن کے بعد وہ خاتون کا فون آیا. یہ بچوں کی کیفیت دیکھ کر یہ جو حضرت روئے تھے, جو برداشت نہیں کر پائے تھے, اس کیفیت کو وہ خاتون نے دیکھی تھی کہ یہ بچوں کے لیے کتنے پریشان ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ بات چیت ہوئی تو یہ بھی معلوم ہو گیا کہ ان کی اولاد ہونے والی نہیں ہے. تو وہ خاتون نے فون کیا تو بولتے ہیں میری بیوی سے بات کی اور کہا کہ ایک نسخہ بتایا, میں ایک نسخہ آپ کو بتا رہی ہوں, یہ نسخہ استعمال کرو, اللہ آپ کو اولاد دے گا. فلاں درخت کی پتی ہے, فلاں بوٹی ہے, یہ فلاں چیزیں سب ملا کے اور اس کو استعمال کرنا. اور کہتے ہیں ہر ایک دو دن میں فون کر کے پوچھتی تھی کہ آپ دوا کھا رہے ہو کہ نہیں. اب یہ بھی باقاعدہ وہ دوا استعمال کر رہی ہیں. وہ خالد حربی کہتے ہیں کہ ایک دن میں آفس سے جب واپس آیا, 3-4 مہینے گزر چکے مطلب اس حادثے کو, مسلسل وہ دوا کھا رہی ہیں. آفس سے واپس آیا تو میری بیوی اچانک عجیب قسم کی چیختی چلاتی ہوئی میرے پاس آئی, خوشی کے ساتھ, اور خوشخبری سنائی کہ اللہ رب العالمین نے اولاد کا انتظام کر دیا ہے. امید ہو چکی ہے, اللہ نے خوشخبری دے دیا ہے کہ اب ہمارے یہاں اولاد ہونے والی ہے. کتنا خوشی کا موقع ہوگا کہ 18 سال بعد اللہ رب العالمین نے اولاد کی خوشخبری سنا دیا. اب اللہ نے بیٹا عطا کیا. کہتے ہیں جب بیٹا ہوا, اب وہ تو بتا دیے کہ ایسا ایسا معاملہ ہے, اولاد اللہ دینے والا ہے. جب بیٹا ہوا تو اس خاتون کو فون کر کے بتایا کہ اللہ نے بیٹا دیا ہے. کہا کہ یہ بیٹا پہلا نہیں ہے, وہ پہلا ہے آخری نہیں ہے, یہ آپ کا بیٹا پہلا ہے آخری نہیں ہے, ابھی ایک بیٹا اور دے گا اللہ. یقین دیکھیے اس خاتون کا. کہا کہ ابھی ایک بیٹا اللہ اور دینے والا ہے. اب کہتے ہیں پھر ہم جیسا ہر سال کہیں گھومنے جاتے, اس بار مصر چلے گئے گھومنے کے لیے. مصر گئے, اس کے گھر میں گئے, وہاں رکے, خاطر تواضع لوگوں نے کیے. بات کرتے کرتے آخری جو جملہ ہے وہ بہت قیمتی, وہ اصل ہے, پورے واقعے کا خلاصہ وہاں ہے. کہتے ہیں بات کرتے ہوئے میری بیوی نے اس خاتون سے پوچھا کہ جو نسخہ آپ نے بتائی تھی وہ نسخہ اگر آپ اجازت دیں تو اور بھی جو لاولد ہیں اور جو ایسی عورتیں جن کی اولاد نہیں ہو سکتی وہ نسخہ میں ان کو بتا دوں. تو کہا کہ راز میں آپ کو آج بتا رہی ہوں, یہ راز ہے, یہ راز جو ہے وہ اصل ہے. کہا کہ جو نسخہ میں آپ کو بتائی ہوں وہ اصل نہیں ہے, نسخہ تو فرضی تھا, نسخہ فرضی تھا, اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی. وہ میں صرف ایسی آپ کو ذہنی طور پر اولاد کے لیے تیار کرنے کے لیے نسخہ آپ کو بتائی تھی کہ آپ کو ایک امید رہے کہ ہاں ہم یہ دوا کھا رہے ہیں, اس کی وجہ سے اللہ شفا دے گا اور مجھ کو اولاد ہو جائے گی. اصل بات یہ ہے جب سے آپ کے پاس سے آئی ہوں سعودی عرب سے, قبولیت کی کوئی بھی گھڑی ایسی نہیں ہے جس میں میں نے آپ کے لیے دعا نہ کی ہو. ہر قبولیت کی گھڑی میں آپ کے لیے میں نے دعا کی ہوں, اور میرے رب سے مجھے یقین تھا کہ میری دعا آپ کے حق میں ضرور قبول ہوگی. اس لیے میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ ایک نہیں اللہ 2 بیٹے دے گا, اور واقعی اللہ رب العالمین نے 2 بیٹے ان کو نصیب کیا. اس کو بولتے ہیں یقین, اور اس کو بولتے ہیں دعا لینا. دعا دی نہیں جاتی, دعا مانگی نہیں جاتی, دعا لی جاتی. تو کیا کیا تھا اس شوہر اور بیوی نے, مشکل وقت میں ان کے کام آئے تھے. جب ان کا کوئی اپنا نہیں تھا, اس حادثے کا شکار ہو گئے تھے, جانے کا کوئی انتظام نہیں تھا, شوہر تو چلا گیا, بیوہ ہے اور 2 چھوٹے معصوم بچے ہیں, ان کی کفالت کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے من یسر علی معسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ. جو انسان کسی پریشان حال کی مدد کرتا ہے, اللہ دنیا اور آخرت میں اس کی مدد کرے گا. اور بالخصوص مسکین اور غریب, بیوہ, ان کی مدد کرنے کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الساعی علی الارملۃ والمساکین کالمجاہد فی سبیل اللہ. بیوہ اور مسکینوں کی مدد کرنے والے کا مقام ایسا ہے جیسے اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا, اور وَكَالْقَائِمِ الَّذِي لَا يَفْطُرُ وَكَالصَّائِمِ الَّذِي لَا يُفْطِرُ. ایسا ہے وہ انسان کہ اتنا تہجد پڑھتا ہے, لمبی تہجد پڑھتا ہے, لیکن تھکتا نہیں ہے, اور کبھی بھی روزہ نہیں چھوڑتا, مسلسل روزہ رکھتا ہے. اتنا ثواب ہے اس کا جو کسی بیوہ یا مسکین کی, غریب کی مدد کرتا ہے. تو یہ تو ثواب اپنی جگہ ہے, لیکن جب آپ کسی کی ہیلپ کریں گے, کسی کی مدد کریں گے, تو اس سے دل سے دعا نکلے گی, اس کے دل سے دعا نکلے گی, اور وہ دل سے نکلی ہوئی جو دعا رہتی ہے وہ دعا ہے جسے لیا جاتا ہے, مانگا نہیں جاتا. اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں. ویڈیو کو لائک, شیئر اور چینل کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیر.